आगाज में बात करेंगे कुछ मौसम की। तो नाज़रीन, सूबा दारुल-हुकूमत में सुबह सवेरे मौसम की बारिश ने गर्मी और हब्स का जोर तोड़ दिया है। बारिश के बाद चलने वाली ठंडी हवाओं ने मौसम को मज़ीद खुशगवार बना दिया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मज़ीद क्या सूरत हाल है जान लेते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान। जी देखिए, शहर लाहौर का मौसम मानसून बारिशों के बायस दिन ब दिन बदलता ही चला जा रहा है और आज जुम्मे के रोज़ एक मरतबा फिर सुबह 5 बजे के करीब होने वाली बारिश ने शहर लाहौर का जो मौसम है वो बदल कर रख दिया है। गर्मी गायब है इस वक्त, हब्स मुकम्मल तौर पर सुबह की औकात में ख़त्म हो चुकी है और महकमे मौसमियात के दादोशुमार की अगर हम बात कर लें तो कम से कम दर्जा हरारत आज 27 और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है और मौजूदा दर्जा हरारत इस वक्त सिर्फ 29 डिग्री सेंटीग्रेड है। 8 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं, सूरज चमक रहा है, लेकिन उसके बावजूद जो हवा के झोंके मिल रहे हैं वो इंतहाई दिलकश मिल रहे हैं और इसके साथ साथ जो गर्मी और हब्स थी वो इस वक्त जो है काफ़ी हद तक जो है वो सुबह की औकात में मैं अगर कहूँ कि मुकम्मल गायब है। लेकिन सारा दिन आज सनी डे रहेगा। जूँ जूँ दिन गुजरेगा दोपहर की औकात बढ़ेंगे तो मौसम में गर्मी और हब्स थोड़ी सी महसूस होनी शुरू हो जाएगी, लेकिन शाम की औकात में ये इसमें बतदरीज इजाफा होता चला जाएगा और जैसे ही सूरज ढलेगा तो मौसम का रुख जो है वो बदल जाएगा। बादल जो हैं वो आसमान पर छाने के कभी इम्कान हैं, यानी कि उनका जो गलबा है आसमान के ऊपर डेरे जमाने का उसके कभी इम्कान आते हैं, लेकिन ओवरऑल जो मौसम है वो सनी रहेगा। लेकिन फिर भी मानसून का मौसम है, बारिशें हो रही हैं। आप जो शहरी हैं वो लाहौर न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से उनको हमेशा से माहिरीन की जानिब से हम ऐसे मौसम में ज़रूर अलर्ट जारी करते हैं कि बॉडी को हाइड्रेट रखें, ठंडे मशरूबात और नींबू पानी जैसी चीज़ें इस्तेमाल करें ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से सफ़र करने के दौरान या वैसे पैदल चलने के दौरान कोई ऐसा वाक़या रूनुमा ना हो। जी नाज़रीन, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दो बदल जारी है। पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 19 पैसे फी लीटर कमी की गई है और पेट्रोल की नई कीमत 329 रुपये 82 पैसे फी लीटर हो गई है, जबकि डीजल की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई है। डीजल की नई कीमत 382 रुपये 36 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक 7 अगस्त तक के लिए किया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दो बदल, पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 19 पैसे फी लीटर कमी हुई है और पेट्रोल की नई कीमत 329 रुपये 82 पैसे फी लीटर हो गई है, जबकि डीजल की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई है और डीजल की नई कीमत 382 रुपये 36 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक 7 अगस्त तक के लिए किया गया है। जमात इस्लामी का पेट्रोलियम लेवी और महंगाई के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का ऐलान है। 7 अगस्त को मुल्क भर में 510 मकामात पर एहतजाज और धरने होंगे। हाफिज नईमुर रहमान का कहना है पेट्रोलियम लेवी अवाम पर इजाफी बोझ है, हुकूमत फौरी तौर पर लेवी खत्म करके अवाम को रिलीफ दें। आलमी मंडी में तेल सस्ता, पाकिस्तान में कीमतें कम क्यों नहीं? जमात इस्लामी का हुकूमत से महंगाई कम करने और अवाम को रिलीफ देने का मुतालबा। लाहौर में हल्का खवातीन जमात इस्लामी के ज़ेरे तमाम एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा पेट्रोलियम लेवी अवाम पर इजाफी बोझ और हर घर के चूल्हे पर टैक्स है। 7 अगस्त को मुल्क भर के 510 मुकामात पर एहतजाज किया जाएगा। लाहौर और कराची की अहम शाहराहों पर एहतजाजी धरने दिए जाएंगे। अवाम को रिलीफ ना दिया गया तो ये तहरीक मजीद शिद्दत इख्तियार कर सकती है। जो पेट्रोलियम लेवी है, ये पेट्रोलियम लेवी या पेट्रोल की कीमतें ये सिर्फ मर्दों का मसला नहीं है। घर की औरत जानती है कि उसका गुजारा किस तरह से होता है। ये पेट्रोलियम लेवी दरहकीकत घर के हर चूल्हे के ऊपर टैक्स है। बलोचिस्तान को 18 मकामात पर बंद किया जाएगा। कल इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा उसके तमाम हमारे यूनिट्स सड़कों पर होंगे। पूरा पंजाब अटक से लेकर पिंडी और इस्लामाबाद और फिर पूरा सेंट्रल पंजाब और फिर उसके बाद जनूबी पंजाब, ये सब सरापा एहतजाज होगा। हम ये एहतजाज किसी को इंशाअल्लाह पत्थर नहीं फेंकेंगे, गोली नहीं चलाएंगे, गमला नहीं तोड़ेंगे, इंशाअल्लाह किसी की नक्सीर नहीं फूटेगी। ये 510 मकामात 1510 मकामात भी बन सकते हैं और 2510 मकामात भी बन सकते हैं। कहां कहां फोर्स लगाओगे और कहां कहां पर तुम लोगों को रोकोगे? जमात इस्लामी ने 7 अगस्त के मुल्क गिर एहतजाज को अवामी हकूक की तहरीक करार देते हुए हुकूमत से फौरी तौर पर पेट्रोलियम लेवी खत्म करने और महंगाई कम करने के इकदाम का मुतालबा किया है। कैमरामैन फैसल खान के हमरा हमजा खुर्शीद। पाकिस्तान मिनी मजदा एसोसिएशन ने 8 अगस्त तक
ملک کی پہیا جام ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے اور صدر اویس چودھری کا کہنا ہے حکومت نے مطالبات تسلیم نہ کیے تو کوئی گاڑی سڑک پر نظر نہیں آئے گی. جب تک مطالبات منظور نہ ہوئے ہڑتال بھی جاری رہے گی. پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن کے مرکزی دفتر میں پریس کانفرنس. صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اونرز ایسوسی ایشن محمد اویس چودھری ایڈوکیٹ، صدر ٹرک ڈمپرز ایسوسی ایشن سرگودا چودھری خالد ارائیں اور مرکزی صدر پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن تنویر احمد جٹ نے 8 اگست سے ملک بھر میں غیر معینہ مدت تک پہیا جام ہڑتال کا باضابطہ اعلان کر دیا. محمد اویس چودھری ایڈوکیٹ نے کہا حکومت نے ٹرانسپورٹرز کے جائز مطالبات تسلیم نہ کیے تو 8 اگست سے تجارتی ٹرانسپورٹ کا پہیا مکمل طور پر جام ہو جائے گا. تنویر احمد جٹ نے کہا منی مزدہ برادری بھی مکمل یکجہتی کے ساتھ کاروبار بند کر دے گی. ہم نے آل پاکستان گڈ ٹرانسپورٹ اتحاد کے پلیٹ فارم سے 8 اگست بروز ہفتے والے دن پورے ملک میں پہیا جام ہڑتال، اور یہ ہڑتال غیر معینہ مدت تک ہوگی، اس کی کال دی ہوئی ہے. ہم پورے پاکستان میں اپنے کاروبار بند کرنے جا رہے ہیں، اپنی گاڑیاں کھڑی کرنے جا رہے ہیں، اور ہمارے جو مطالبات ہیں وہ قانونی طور پہ، آئینی طور پہ اور ہر لحاظ سے جائز ہیں. ہم گورنمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنا کاروبار کرنے سے قاصر ہو چکے ہیں آپ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے. اس وقت ڈیزل کی قیمتوں میں جو روزانہ بے بنیاد طور پہ اضافہ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر لیوی ٹیکس بڑھا کے اس کو ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے، اور وہ ہمارے جو ٹرانسپورٹرز ہیں اور عام عوام ہیں ان کی دسترس میں وہ چیز اب نہیں رہی. 8 اگست بروز ہفتہ سے غیر معینہ مدت کے لیے ہم پہیا جام ہڑتال کر رہے ہیں پورے پنجاب میں اور پورے پاکستان میں. میں حکومت پنجاب سے اور حکومت پاکستان سے اب گزارش یہ کروں گا کہ آپ قبل از وقت کو فیصلہ کر لیں. اربوں روپے کا نقصان کر کے، کاروبار برباد کر کے، امپورٹ ایکسپورٹ کی ترسیل روک کر اگر آپ نے فیصلے کرنے ہیں تو آپ وقت سے پہلے کر لیں. انہوں نے کہا روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں رد و بدل حکومت کی نااہلی ہے. مطالبات کی منظوری تک کاروبار اور ٹرانسپورٹ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ اجلاس. تاہم ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی ہے. پاسکو سے 10 لاکھ میٹرک ٹن گندم، الیکٹرک بسوں اور ہاؤسنگ منصوبے کی بھی منظوری. 900 سیکرٹری یونین کونسل بھرتیوں، میڈیکل کالج اور کشمیر کے لیے لیپ ٹاپس بھی منظور کیے گئے ہیں. اپنا کھیت اپنا روزگار 30,000 پلاٹ الاٹ کیے گئے ہیں، جبکہ 60,000 امیدوار اہل قرار پائے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کے اجلاس میں اہم فیصلے. پاسکو سے 10 لاکھ میٹرک ٹن گندم 4,150 روپے فی من کے حساب سے خریدنے کی منظوری. آزاد جموں کشمیر حکومت کو 5,000 لیپ ٹاپس فراہم کرنے کی منظوری. اپنی چھت اپنا گھر الیکٹرک بسوں کی فراہمی کی منظوری. صوبے بھر میں 900 سیکرٹری یونین کونسل کی بھرتیوں کی منظوری دے دی گئی. چیف منسٹر ہیلتھ اینڈ پاپولیشن اقدامات کے بجٹ کی منظوری. پنجاب واٹر اینڈ سینیٹیشن اتھارٹی فنڈ سے متعلق سمری بھی منظور. پنجاب انڈسٹریز آرڈیننس 2026 میں ترامیم کی منظوری. پنجاب اثاثہ جات مینجمنٹ اتھارٹی آرڈیننس 2026 کے مسودے کی منظوری. میاں والی میں مریم نواز شریف میڈیکل کالج اور ٹیچنگ ہسپتال کے قیام کی منظوری. لاہور ہیریٹیج ایریا ریوائول بورڈ کے قیام اور چیئرمین کی تقرری کی منظوری. پنجاب میں چائلڈ لیبر سے متعلق نئے قواعد کی منظوری. اپنا کھیت اپنا روزگار کے تحت 30,000 پلاٹ کی الاٹمنٹ لیٹر بھی مل گئے. 1,71,000 نے اپلائی کیا. 60,000 اہل قرار. اسٹریٹجک گندم ذخائر برقرار رکھنے کے لیے بڑی خریداری کرنے کا فیصلہ ہے. حکومت پنجاب پاسکو سے 10 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدے گی. محکمہ فوڈ کی جانب سے سمری وزیر اعلیٰ آفس اور کابینہ کو ارسال کر دی گئی ہے. محکمہ فوڈ کے مطابق حکومت پنجاب پاسکو سے 10 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدنے کا فیصلہ کر رہی ہے. پاسکو سے گندم خریدنے کی سمری محکمہ فوڈ کی جانب سے وزیر اعلیٰ آفس اور کابینہ کو ارسال کر دی گئی ہے. سمری میں گندم کی خریداری 4,150 روپے فی 40 کلو کے حساب سے کرنے کی بھی تجویز دی گئی ہے، جبکہ یہ خریداری مالی سال 2026-27 کے دوران گندم کے اسٹریٹجک ذخائر برقرار رکھنے کے لیے کی جائے گی.